बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। एक दफ़ा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक चरवाहा मुकदमा लेकर आया। चरवाहे ने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह से कहा, हजूर, मैं फलां गांव के अंदर रहता हूँ। मेरे पास 30 आला नस्ल की बकरियों पर मुश्तमिल एक रेवड़ था। मैं इस रेवड़ में मौजूद बकरियों का दूध दोता और दूध को जाकर बाजार में बेचता और इससे मेरे घर का निजाम चल रहा था। लेकिन हजूर, मुझे एक मजबूरी ने आ घेरा जिसकी वजह से मुझे कुछ न कुछ बेचना था, और जब मेरे पास कोई रास्ता न बचा तो मैंने अपना वो रेवड़ अपने गांव के सरदार के पास 20,000 सोने के सिक्कों के एवज बेच दिया। हजूर, हमारे गांव के सरदार ने मुझसे एक हफ्ते के बाद रकम अदा करने का वादा किया और मैंने अपनी बकरियों का रेवड़ इसके हवाले कर दिया। हजूर, मेरे बकरियों का रेवड़ पूरे गांव के अंदर मशहूर है। और हजूर, हमारे वादे को गुजरे हुए 3 दिन ही गुजरे थे कि अचानक हमारे गांव के सरदार की घोड़े से गिरने की वजह से मौत हो गई। सारे गांव वाले बहुत दुखी हुए और मुझे भी इस बात का बहुत दुख हुआ। तो मेरी बीवी ने मुझसे कहा कि अगर सरदार के बेटों ने रकम देने से इनकार कर दिया तो क्या होगा, क्योंकि अब सरदार तो जिंदा नहीं है। तो मैंने इसको कहा, नहीं, ऐसा नहीं होगा, वो अपने मरहूम बाप के साथ कभी ज्यादती नहीं कर सकते। लेकिन हजूर, मैं एक हफ्ता गुजरने के बाद गांव के सरदार के बेटे के पास गया और मैंने इसको कहा कि मैंने तुम्हारे बाबा के पास 20,000 सोने के सिक्कों के एवज अपना रेवड़ बेचा था, लिहाजा मेरी रकम अदा करो। तो हजूर, इसने कहा कि ये तुम क्या कह रहे हो, ये रेवड़ तो हमारे पास पिछले 1 साल से है और इस रेवड़ को हमने फलां गांव के अंदर अपने फार्म में रखा हुआ था और पिछले 1 हफ्ते में वो रेवड़ हम इस गांव से अपनी इस हवेली के अंदर लेकर आए। ये सुनकर मैं बहुत परेशान हो गया कि ये सरदार का बेटा क्या कह रहा है, क्योंकि सरदार का बेटा अपने बाप के किए गए वादे से मुकर रहा था। हजूर, जब मैं काजी साहब के पास गया तो गांव के काजी ने गवाहों के तौर पर गांव वालों से पूछा तो गांव वालों ने सरदार के बेटे के गजब के डर से मेरे खिलाफ गवाही देने का फैसला किया। हजूर, अब आप ही इंसाफ करें, मुझे इंसाफ दिलाएं। अगर मुझे रकम न मिली तो मैं जीते जी मर जाऊंगा। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी बहुत हैरान हो गए। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने सरदार के बेटे को अदालत में बुलाया और इससे भी दलाइल पूछे। तो जब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इसकी बात सुनी तो वो सच्चा लग रहा था। और जब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने चरवाहे की बात सुनी तो इसकी बात में हकीकत नजर आ रही थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने हकीकत का मजीद पता लगाने के लिए गांव वालों से पूछा तो गांव के अक्सर लोगों ने सरदार के हक में गवाही दे दी। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह हैरान हो गए, लेकिन सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी जान चुके थे कि जरूर सरदार का बेटा अपने वादे से मुकर गया है और ये चरवाहा सच बोल रहा है। लिहाजा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने हकीकत का पता लगाने के लिए कि इनमें सच्चा कौन है और झूठा कौन है, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने एक तरकीब बनाई। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि इस रेवड़ में 2 बकरियां पकड़ कर लाओ। सुल्तान के हुक्म पर 2 बकरियां लाई गई। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने एक तरफ 2 बकरियों को खड़ा कर दिया और दूसरी तरफ इस चरवाहे को और सरदार के बेटे को खड़ा कर दिया। और फिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अचानक कुछ ऐसा किया जिससे सारे गांव वालों के सामने हकीकत खुलकर आ गई और वो सरदार का बेटा भी हैरान और परेशान हो गया। और वो यह हैरत ये थी कि दोस्तों, ये वाकया असल में कुछ इस तरह का है कि मिस्र के शहर सिकंदरिया के अंदर बल्गारिया नाम के गांव आबाद था। बल्गारिया गांव मिस्र के शहर सिकंदरिया का सबसे बड़ा, मशहूर और खूबसूरत गांव था और इस गांव की खूबसूरती अपनी सरजमीन, साथ में मौजूद पहाड़ियां और इस गांव के खूबसूरत लोगों की वजह से वो गांव खूबसूरत था। इस गांव के लोगों का रहन सहन बड़ा ही सादा था और इस गांव के लोग अक्सर खेती बाड़ी करके जिंदगी गुजारते और इस गांव के साथ में एक बड़ा सा बाजार भी था जो कि इस गांव को खूबसूरत बनाने में बड़ा अहम किरदार अदा करता था।
जब भी कहीं गांव का जिक्र होता तो मिस्र के शहर मंसूरा के इस शहर गांव बल्गारिया का नाम जरूर आता। इसी गांव के अंदर एक काजी साहब रहता था जिसका नाम महेरुद्दीन था। वो काजी बल्गारिया गांव का सबसे मशहूर, अक्लमंद और ताकतवर काजी था। काजी साहब अपने नाम की वजह से बहुत ज्यादा दलेर और बहादुर थे। काजी साहब किसी भी मुकदमे का फैसला करते वक्त ये ना देखते कि आगे एक जमींदार है या एक गांव का सरदार है या फिर एक आम मजदूर है, और काजी साहब हमेशा इंसाफ पर मबनी फैसला करते। वो काजी ना सिर्फ इस गांव का काजी था बल्कि वो गांव वालों का बहुत बड़ा सहारा था। इस काजी के अंदर बहुत सी ऐसी आदतें थी जो लोगों को बहुत मुतासिर करती थी। इस काजी के बारे में एक बात बहुत बड़ी मशहूर थी कि इस काजी साहब ने कभी अपनी जिंदगी में कोई भी मुकदमा गवाहों और सबूतों के बिना पर इस मुकदमे का फैसला नहीं सुनाया, बल्कि काजी मुहेरुद्दीन अपनी अक्लमंदी और दूर अंदेशी को इस्तेमाल करते हुए मुजरिम के अपने मुंह से जुर्म का इकरार करने के बाद इस मुकदमे का फैसला करते। और इसी वजह से काजी मुहेरुद्दीन पूरे मिस्र के अंदर मशहूर हो गए। एक दफा काजी मुहेरुद्दीन अपनी अदालत में मौजूद थे कि एक नौजवान मुस्कुराता हुआ काजी मुहेरुद्दीन के सामने से गुजरा। ये देखकर काजी मुहेरुद्दीन ने अपने एक मुलाजिम को कहा कि एक अनाज की बोरी और कुछ खाने पीने की अशिया शाम होने से पहले इस नौजवान की झोंपड़ी में पहुंचा दो। इस नौजवान को इन सब चीजों की जरूरत है। तो इस खास मुलाजिम ने कहा, हजूर, आपने देखा कि वो नौजवान मुस्कुराता हुआ जा रहा था। जाहिर है कि अब वो खुश है क्योंकि इसके हालात बेहतर होंगे, और अगर इसके हालात बेहतर न होते तो वो ऐसे न मुस्कुराता। तो ये देखकर काजी मुहेरुद्दीन ने कहा, ए मुलाजिम, जो मैं देखता हूँ वो मैं तुम्हें कभी नहीं दिखा सकता। इस नौजवान की खासियत है कि जब इस पर कोई मुश्किल वक्त आता है तो वो गमगीन या मायूस होने के बजाय मुस्कुराता है, और वो ये बात दिल में सोचता है कि मैं अल्लाह के यहाँ इतना प्यारा हूँ कि मेरा अल्लाह मुझे आजमा रहा है। और जब भी तुम इस नौजवान को इस हालत में देखो तो समझो कि वो किसी मुश्किल में है। और जब आज मैंने इसको देखा तो मुझे पता चल गया कि ये माली तौर पर बहुत तंगदस्त हो गया है, लिहाजा इसलिए मैंने इसकी मदद करने का सोचा। मुलाजिम ने काजी साहब का हुक्म माना और शाम के वक्त एक बोरी गंदम और कुछ खाने पीने की अशिया लेकर इस नौजवान की झोंपड़ी के अंदर पहुंचा तो देखा कि वो नौजवान सिर्फ उबला हुआ पानी पी रहा था। ये देखकर मुलाजिम बड़ा हैरान हुआ कि काजी साहब को कैसे पता चल जाता है, लेकिन काजी साहब अपनी अक्लमंदी की वजह से पूरे बल्गारिया गांव के अंदर मशहूर हो चुके थे। हत्ता कि इस काजी साहब के पास बाज़ औक़ात ऐसे ऐसे मुकदमात लाए जाते जो बड़े बड़े शहर के काजी भी हल न कर पाते, लेकिन जब वो मुकदमा काजी मुहेरुद्दीन के पास लाया जाता तो काजी मुहेरुद्दीन इस मुकदमे को बड़े ही आसानी के अंदर चंद लम्हों में हल कर देते। और इस वजह से काजी मुहेरुद्दीन पूरे मिस्र के अंदर मशहूर हो रहे थे। वक्त गुजरता रहा। इसी बल्गारिया गांव के अंदर एक आदमी था जो कि छोटी मोटी तिजारत का काम करता था। इस नौजवान ने अपनी जिंदगी में बहुत गुर्बत देखी, हत्ता कि सारा दिन मजदूरी भी करता रहा, रात के वक्त इबादत भी करता, और कभी इसके चेहरे पर काजी मुहेरुद्दीन ने मायूसी नहीं देखी। और इससे मुतासिर होकर काजी मुहेरुद्दीन हर वक्त इसको हिम्मत देते और इसे कहते कि मुश्किल वक्त हमेशा नहीं रहता, तुम हिम्मत ना हारो, एक न एक दिन तेरा वक्त भी जरूर बदलेगा। उस ताजिर का नाम अदियान था और वो अपने इलाके का सबसे खूबसूरत और हसीन व जमील लड़का था। वो नौजवान मेहनत करता रहा और मेहनत करते करते वो जवानी की उम्र में आ पहुंचा। इसकी बूढ़ी माँ ने इसे कहा, बेटा तुम मेरे इकलौती औलाद हो, मैं मरने से पहले तेरी खुशी देखना चाहती हूँ। काजी साहब के मशवरे के बाद गांव की एक खूबसूरत लड़की के साथ अदियान का निकाह कर दिया गया। अदियान ने काजी साहब से कहा, काजी साहब, मैंने अपनी माँ के कहने पर निकाह तो कर दिया, लेकिन आप जानते हैं कि मुझे तिजारत के सिलसिले में 6 महीनों तक हत्ता कि 1 साल भी गुजर जाता है अपने गांव से बाहर रहना पड़ता है, और अगर मैं अपनी बीवी के पीछे गांव में अकेला छोड़कर चला गया
تو میری بیوی کو وہ خوشی نہیں ملے گی جو ایک نئی نویلی دلہن کو ملتی ہے۔ تو قاضی محی الدین نے کہا کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، ہمیشہ کی طرح تیری غیر موجودگی میں تیری ماں کی ذمہ داری مجھ پر ہے، لیکن تم اپنی بیوی کو جب بھی تجارت کے سلسلے میں باہر جانا تو ساتھ لے جانا۔ عدیان کو یہ ترکیب پسند آ گئی۔ چند ماہ بعد عدیان تجارت کے سلسلے میں فلسطین کی طرف جانے لگا تو اس نے اپنی بیوی کو ساتھ لے کر جانے کا فیصلہ کیا۔ تیاریاں مکمل ہو گئی اور تجارتی قافلہ روانہ ہو گیا۔ عدیان تو اس نے اپنی بیوی کو ساتھ لے جانے کا فیصلہ کیا۔ تیاریاں مکمل ہو گئی اور تجارتی قافلہ روانہ ہو گیا اور عدیان اور اس کی بیوی بھی اس قافلے کے ساتھ روانہ ہو گئے۔ وقت گزرتا رہا اور وقت گزرتے گزرتے 5 سال گزر گئے، لیکن عدیان واپس نہ آیا۔ اس کی بوڑھی ماں پیچھے اپنے بیٹے کا انتظار کرتے کرتے اس دنیا کو چھوڑ کر چلی گئی تھی، لیکن اس کی بوڑھی ماں یہ بات اچھی طرح جانتی تھی کہ عدیان کسی نہ کسی مجبوری کے تحت رک گیا ہے، ورنہ اگر اس کو موقع ملتا تو وہ ہر حالت میں میرے پاس پہنچتا۔ مرتے وقت عدیان کی والدہ نے قاضی محی الدین کو آخری وصیت کی، جب میرا بیٹا واپس لوٹے تو اسے کہنا کہ میری قبر پر ضرور آنا۔ قاضی صاحب کو بڑا دکھ ہوا کہ اکلوتے بیٹے کی ماں اپنی آخری سانسوں میں بھی اپنے بیٹے کا انتظار کرتی رہی، لیکن عدیان واپس نہیں آیا۔ لیکن یہ بات قاضی صاحب بھی جانتے تھے کہ عدیان بہت فرمانبردار ہے، لیکن کسی مجبوری کے تحت وہ واپس نہیں آ سکا۔ وقت گزرتے گزرتے 5 سال گزر گئے، عدیان واپس نہ آیا۔ 5 سالوں کے بعد ایک دن گاؤں والوں نے دیکھا کہ ایک ٹانگے پر 2 خوبصورت نوجوان عورتیں جن کے درمیان میں ایک بچہ بیٹھا ہوا تھا، وہ اس گاؤں کی طرف آ رہی تھی۔ جب قاضی صاحب کو اس بات کی خبر لگی تو قاضی صاحب نے اپنی حویلی کی چھت پر چڑھ کر دیکھا تو وہ ٹانگے والا قاضی صاحب کی عدالت کی طرف آ رہا تھا۔ قاضی صاحب نیچے اتر گئے اور جب دروازے پر پہنچے تو قاضی صاحب نے پہچان لیا کہ ان دونوں میں ایک لڑکی عدیان کی بیوی تھی جو 5 سال پہلے نئی شادی کر کے اپنے شوہر کے ساتھ چلی گئی تھی، لیکن دوسری عورت کون تھی قاضی صاحب نہیں جانتے تھے۔ قاضی صاحب نے عدیان کی بیوی سے کہا، تمہارا شوہر کہاں ہے؟ اس کی ماں اپنی آخری سانسوں کے وقت اپنے بیٹے کا انتظار کرتے کرتے اس دنیا سے چلی گئی۔ تو عدیان کی بیوی خاموش ہو گئی۔ پھر قاضی صاحب نے کہا، بتاؤ یہ عورت تمہارے ساتھ کون ہے اور یہ بچہ کس کا ہے؟ تو عدیان کی بیوی نے کہا کہ قاضی صاحب، آج سے 5 سال پہلے جب تجارتی قافلہ اپنی منزل کی طرف رواں دواں تھا تو اسی دوران راستے میں قافلے کے آگے ایک لڑکی آ کر گر پڑی۔ گھوڑے آہستہ رفتار میں تھے، قافلے رک گیا۔ ان سارے قافلوں میں صرف ایک نوجوان عدیان تھا۔ عدیان آگے بڑھا اور جا کر اس لڑکی کو سہارا دیا۔ جب لڑکی سے اس نے پوچھا تو اس نے کہا، میں ایک قلعہ دار کی بیٹی ہوں اور قلعہ دار میرے بابا دوسرے قلعے کے حاکم کے ساتھ اپنے تعلقات کو مضبوط کرنے کے لیے نکاح کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ قلعہ دار یعنی کہ حاکم مجھ سے بہت زیادہ عمر میں ہے، وہ میرے باپ کے عمر کا ہے اور میرے بابا اس سے میری شادی اپنے تعلقات کو مضبوط کرنے کے لیے کرنا چاہتے ہیں۔ تو عدیان نے کہا، کوئی ایسا باپ اپنی بیٹی کے ساتھ کیسے کر سکتا ہے؟ تو اس لڑکی نے کہا کہ وہ میرا سگا باپ نہیں، اس لیے وہ یہ سب کر رہا ہے، وہ میرا تایا ہے۔ یہ سن کر عدیان کو بہت غصہ آیا کہ کیا کوئی تایا اپنی بھتیجے کے ساتھ ایسا کر سکتا ہے۔ پھر عدیان نے اس لڑکی کو سہارا دیا، اس کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے۔ اس نے مجھے کہا کہ اپنا ایک اچھا سا لباس نکال کر دو۔ میں نے وہ لباس دیا، اس لڑکی نے وہ لباس پہنا اور وہ ہمارے ساتھ چل پڑی۔ عدیان نے فلسطین کے شہر الخلیل کے اندر ایک چھوٹا سا گھر خریدا ہوا تھا اور وہ گھر بازار کے ساتھ میں تھا۔ ہر تاجر اپنا اپنا خیمہ لگا کر آرام کرنے لگا اور عدیان ہمیں اپنے اس گھر کے اندر لے گیا جو اس نے وہاں خریدا ہوا تھا۔ وہ لڑکی بھی ہمارے ساتھ تھی۔ وہ لڑکی بہت زیادہ خوبصورت اور حسین و جمیل تھی۔ وہ لڑکی عدیان کو دلی طور پر پسند آ گئی اور وہ لڑکی بھی عدیان کو پسند کرنے لگی۔ عدیان نے ایک دن مجھے اپنے کمرے میں بلایا اور کہا کہ اس لڑکی کا اس دنیا میں اور کوئی نہیں، اور یہ بات تم اچھی طرح جانتی ہو کہ میں ایک نوجوان لڑکی کو ایسے ہی کسی کے حوالے نہیں کر سکتا۔
اگر تمہاری رضامندی ہو تو میں اس لڑکی کے ساتھ نکاح کر کے اپنی خواہش کو پورا کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے دیکھا کہ میرا شوہر جو قدم نہیں اٹھانا چاہیے تھا وہ اٹھا چکا ہے، اور اگر میں اپنے شوہر کو روکتی ہوں تو وہ اس لڑکی کا ہاتھ تو ضرور تھام لے گا، لیکن پیچھے میرے ہاتھ چھوڑ دے گا، تو اس انجان شہر میں اکیلی کیا کروں گی؟ لہٰذا میں نے عطیان کو کہا کہ تم اس حاکم کی بیٹی کے ساتھ نکاح کر لو۔ عطیان نے اس لڑکی سے نکاح کر لیا۔ وقت گزرتا رہا اور کاروباری معاملات کو سنبھالتے سنبھالتے 2 سال کا عرصہ بیت گیا۔ اسی دوران عطیان کو اپنی بوڑھی ماں کی بہت یاد آتی تھی، اور اپنی بوڑھی ماں تک پیغام پہنچانے کے لیے عطیان نے کئی بار خط لکھا، لیکن اس کی ماں نے کبھی کوئی جواب نہ دیا، کیونکہ وہ ایک ان پڑھ خاتون تھی، اور یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ شاید عطیان کے لکھے ہوئے خط اس کی بوڑھی ماں تک پہنچتے ہی نہ ہو، کیونکہ سفر بہت طویل تھا۔ جب 2 سال گزرے تو عطیان کو اپنی ماں کی بہت یاد آنے لگی، اور اس نے کاروباری معاملات کو نپٹانے کے بعد سارے سونے صندوق میں ڈالا، اور سونا صندوقوں میں ڈالنے کے بعد قافلہ روانہ ہونے کے لیے چل پڑا۔ اور حضور، قافلہ مصر کے مغربی پہاڑیوں کے قریب پہنچا تو اچانک عطیان کی طبیعت خراب ہو گئی، اور حکیم صاحب نے پوری کوشش کی، لیکن عطیان نے وہی راستے میں دم توڑ دیا۔ یہ منظر دیکھ کر ہمارا کلیجہ پھٹنے کو آ گیا۔ ہم سے یہ درد برداشت نہیں ہو رہا تھا، لیکن پھر ہم نے ایک دوسرے سے کہا کہ ہمیں اس بچے کی خاطر زندہ رہنا ہوگا۔ اگر ہم اپنے ہوش میں نہ رہے تو ہمارا بچہ تو رول جائے گا۔ اور پھر عطیان کی پہلی بیوی نے اپنے ہاتھ سے ایک بند تھیلی نکالی۔ قاضی صاحب نے اس تھیلی کو کھولا اور اس میں ایک چٹھی نکلی، تو عطیان کی بیوی نے کہا کہ میرے شوہر نے مجھے سفر پر روانہ ہونے سے پہلے یہ تھیلی دی تھی، اور کہا کہ اگر مجھے راستے میں کچھ ہو جائے تو یہ تھیلی جا کر قاضی محی الدین کو دے دینا۔ حضور، عطیان نے مجھ سے وعدہ لیا تھا کہ یہ تھیلی قاضی صاحب کے علاوہ کسی نے نہیں دیکھنی۔ حضور، اس وقت تو مجھے بہت پریشانی اور حیرت ہوئی کہ آخر عطیان اس طرح کی باتیں کیوں کر رہا ہے، لیکن شاید عطیان کو اپنی بیماری کا بہت پہلے پتہ چل چکا تھا، اور اس لیے اس نے اپنے سفر سے پہلے وہ چٹھی لکھ دی۔ جب قاضی صاحب نے وہ چٹھی کھولی تو اس میں ایک تحریر یعنی کہ آخری وصیت لکھی تھی، اور تحریر کو پڑھ کر قاضی صاحب کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ اس میں عطیان نے لکھا کہ قاضی صاحب، اگر مجھے راستے میں کچھ ہو جائے تو جب میری دونوں بیویاں اور یہ بچہ آپ کے گاؤں کے اندر پہنچے تو وہ چٹھی وہ آپ کے حوالے کریں گی، اور اس چٹھی میں یہ لکھ رہا ہوں کہ ان دونوں میں سے جو بھی میرے بچے کی اصل ماں ہے، اس کو ساری جائیداد اور جو ان صندوقوں کے اندر سونا بھرا ہوا ہے وہ بھی اس کے حوالے کر دینا۔ یہ تحریر پڑھ کر قاضی بڑا حیران ہوا، اور ان دونوں سے پوچھا کہ آخر اس بچے کی تم دونوں میں سے کون ماں ہے؟ تو یہ دیکھ کر عطیان کی پہلی بیوی نے کہا، حضور، اس بات کا ہم دونوں میں سے کسی کو علم نہیں۔ لیکن عطیان کی بیوی کہنے لگی، حضور، میرا دل کہتا ہے کہ یہ میرا بچہ ہے۔ تو دوسری طرف اس حاکم کی بیٹی کہنے لگی، حضور، یہ میرا بیٹا ہے۔ یہ سن کر قاضی بڑا حیران ہو گیا اور کہا کہ تم یہ سب کیا کہہ رہی ہو کہ ایک ماں کو اپنے بیٹے کا پتہ نہیں، اور آخر اس کے پیچھے کیا ماجرا ہے کہ ایک بچے کی 2 مائیں کیسے ہو سکتی ہے؟ اس کے پیچھے اصل ماجرا کیا ہے یہ بتاؤ۔ یہ سن کر عطیان کی پہلی بیوی نے کہا، قاضی صاحب، جب میرے شوہر نے حاکم کی بھتیجی کے ساتھ نکاح کیا تو چند دنوں بعد ہم دونوں کو امید کی خوشخبری ملی۔ میرا شوہر بڑا خوش تھا کہ میرے دونوں بیویاں امید سے ہیں اور اللہ مجھے نیک اولاد سے نوازے گا۔ وقت گزرتا رہا اور 1 ماہ کے بعد اتفاقاً ہم دونوں کے ایک ہی وقت میں دونوں بچوں کی پیدائش ہوئی، اور حضور، دواخانے کے اندر دائی ماں نے ہم دونوں کے بچوں کی پیدائش کرنے کے بعد دونوں بچوں کو ایک ساتھ سلا دیا۔ لیکن حضور، ان بچوں میں ایک بچہ بہت زیادہ خوبصورت تھا، اور وہ دائی ماں غلط عورت تھی۔ وہ جو بھی اس کو خوبصورت بچہ ملتا وہ اس کو اغوا کر کے موقع سے بھاگ جاتی، اور اس دن بھی ہمارے ساتھ یہی ہوا۔ میرے بچے کی پیدائش ہوئی اور میرے شوہر کی دوسری بیوی کے بچے کی پیدائش ہوئی، لیکن دائی ماں نے دیکھا کہ ان میں سے ایک بچہ بہت زیادہ خوبصورت تھا،
اس نے وہ بچہ اٹھایا اور دواخانے سے بھاگ گئی۔ جب میرے شوہر کمرے کے اندر آیا تو دیکھا کہ بستر پر ایک ہی بچہ تھا اور ہم دونوں ابھی ہوش میں نہیں آئی تھی۔ جب میں ہوش میں آئی تو میرے شوہر رو رہا تھا اور اس نے ہمیں ساری واردات کے بارے میں بتایا۔ ہم نے اس دائی ماں کو پورے شہر کے اندر تلاش کرنے کی پوری کوشش کی، لیکن وہ دائی ماں کا کچھ بھی پتہ نہ چلا۔ ہم نے حکیم صاحب کو کہا کہ آپ بتائیں کہ آخر یہ بچہ ہم دونوں میں سے کس کا ہے۔ حکیم صاحب نے بڑی کوشش کی لیکن وہ نہیں بتا سکا۔ ایک طرف میں رو رہی تھی تو دوسری طرف میرے شوہر کی دوسری بیوی رو رہی تھی۔ جب میرے شوہر نے ہم دونوں کو ایک ساتھ روتے دیکھا تو اس نے ہمیں کہا کہ تمہیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ تمہیں اللہ تعالیٰ نے 2 بچے دیے۔ چلو ایک ہمارے پاس نہیں ہے تو دوسرا صحیح، تم اس بچے کو ایک ساتھ مل کر پرورش کرو اور تم دونوں اس بچے کو اپنا بیٹا سمجھو۔ کوئی ماں دل میں یہ نہ سوچے کہ یہ میرا سگا بیٹا نہیں ہے، تم دونوں اس کو اپنا سگا بیٹا سمجھ کر اس کی پرورش کرو۔ حضور وقت گزرتا رہا اور میرا شوہر ہم دونوں کو بہت ہمت دیتا کہ ضرور اس بچے کا بھی ایک نہ ایک دن پتہ چل جائے گا۔ جب 2 سال ہوئے تو قافلہ اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گیا اور راستے میں میرے شوہر کی وفات ہو گئی، اور جب اس نے مجھے چٹھی دی تو میں نے چٹھی آپ کے حوالے کر دی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ میرا شوہر اس عجیب و غریب وصیت کا ذکر کرے گا۔ یہ سن کر قاضی بڑا حیران و پریشان ہو گیا کہ آخر میں ان دونوں ماؤں میں کیسے فرق کروں کہ آخر اس بچے کی ماں کون سی ہے۔ جب بچے سے قاضی صاحب نے چند سوال پوچھے تو بچے نے بھی ایسے جواب دیے جس سے قاضی صاحب کو کچھ فرق نہ ہوا کہ ان دونوں میں سے اس کی ماں کون سی ہے، کیونکہ وہ دونوں اس بچے سے بے انتہا پیار کرتی تھی۔ قاضی بڑا حیران ہوا کہ آخر یہ معاملہ کیسے سلجھایا جائے۔ اس معاملے کے بارے میں پورے گاؤں والوں کو پتہ چل گیا۔ اب قاضی صاحب نے ادیان کی دونوں بیویوں کو کہا کہ تم اس بچے کو لے کر چلی جاؤ، کل صبح عدالت میں اس مقدمے کا فیصلہ کیا جائے گا۔ ادیان کی دونوں بیویاں اپنے پرانے گھر چلی گئیں۔ صبح عدالت لگی، قاضی صاحب عدالت میں موجود تھے، ادیان کی دونوں بیویاں عدالت میں موجود تھیں اور وہ بچہ بھی موجود تھا۔ قاضی صاحب نے ایک کٹکڑے میں ایک بیوی کو کھڑا کر دیا اور دوسری میں دوسرے کو، دونوں سے سوالات کرنے لگا، لیکن پھر بھی قاضی صاحب کو کوئی ایسی بات کا پتہ نہ چلا۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد قاضی صاحب نے سپاہیوں کو کہا کہ ادیان کے بیٹے کو درمیان میں کھڑا کر دو، اور پھر قاضی صاحب نے ادیان کی ایک بیوی کو حکم دیا کہ تم ایک بازو سے ادیان کے بیٹے کو پکڑو، اور پھر دوسری بیوی کو حکم دیا کہ تم دوسرے بازو سے ادیان کے بیٹے کے بازو کو پکڑو، اور تم دونوں میں سے جس نے بھی اپنی طاقت سے بچے کو اپنی طرف کھینچ لیا وہی اس کی اصل ماں ہوگی۔ دونوں نوجوان عورتیں تھیں، ایک نے ایک بازو سے پکڑا تو دوسرے نے دوسرے بازو سے، اور دونوں اس بچے کو کھینچنے لگی۔ اب دونوں کے دل میں یہ سوال تھا کہ اگر ہم سے یہ بچے کا بازو چھوٹ گیا تو نہ صرف وہ بچہ ان کے ہاتھ سے جائے گا بلکہ ساری کی ساری جائیداد بھی جو کہ ادیان نے اپنی محنت سے کمائی تھی وہ بھی چلی جائے گی۔ اب دونوں مائیں بچے کو بڑے ہی زور سے اپنی اپنی طرف کھینچ رہی تھی تو اتنے میں ادیان کی پہلی بیوی نے اپنے بچے کا ہاتھ چھوڑ دیا اور دوسری بیوی نے بچے کو اپنی طرف کھینچ لیا۔ تو یہ دیکھ کر قاضی صاحب نے سپاہی کو کہا کہ بچہ ادیان کی دوسری بیوی سے لے کر پہلی بیوی کے ہاتھ میں دے دیا جائے، کیونکہ یہی اس کی اصل ماں ہے۔ سارے گاؤں والے حیران ہو گئے کہ حضور آپ نے تو کہا تھا کہ جو اس بچے کو کھینچ لے گا وہ اس کی اصل ماں ہوگی۔ تو قاضی صاحب نے کہا میں کون ہوتا ہوں یہ اس بات کا فیصلہ کرنے والا؟ میں نے تو اس لیے کہا تھا کہ جب یہ دونوں بچے کو اپنی طرف کھینچیں گی تو جب اس سے بچہ شدید تکلیف میں مبتلا ہوگا اور جو اس کی اصل ماں ہوگی وہ اپنے بچے کو تکلیف میں نہیں دیکھے گی اور وہ اس کا بازو چھوڑ دے گی تاکہ بچے کو تکلیف نہ ہو، کیونکہ جب ایک ماں اپنے بیٹے کو تکلیف میں دیکھ لے تو پھر وہ دنیا کی ہر چیز کو بھول جاتی ہے۔ اور ادیان کی پہلی بیوی کے ساتھ بھی اسی طرح ہوا۔ اس نے اپنے بیٹے کو دیکھا کہ وہ بہت تکلیف میں ہے تو اس نے یہ نہیں سوچا کہ میں اگر بچے کا ہاتھ چھوڑتی ہوں تو میرے ہاتھ سے سب کچھ چلا جائے گا،
बल्कि इसने अपने बेटे को तकलीफ में देखकर इसका हाथ छोड़ दिया और इससे अपने बेटे की तकलीफ बर्दाश्त नहीं हुई और यही इसकी असल माँ है, जबकि इसकी दूसरी बीवी वो इसकी असली माँ नहीं थी। इसके दिल में सिर्फ दौलत का लालच था, इसीलिए इसने बच्चे को सख्ती से खींच लिया। ये देखकर गांव वाले हैरान हो गए। फिर इतने में अदयान की बीवी ने कहा, हुजूर, ये बात मैं भी अच्छी तरह जानती थी कि अदयान का बेटा मेरा ही सगा बेटा है, जबकि मेरे शौहर की दूसरी बीवी का ये बेटा नहीं है। काजी साहब ने कहा, ये बात तुम कैसे जानती हो और फिर तुम्हें मुझे इस बात का क्यों नहीं बताया? तो अदयान की पहली बीवी ने कहा, हुजूर, जब से किलेदार की भतीजी ने मेरे शौहर के साथ निकाह किया, इस दिन से ये मुझसे हसद करने लगी। हत्ता कि जिस दिन हम दोनों के बच्चों की पैदाइश हुई तो अदयान की दूसरी बीवी ने इस दाई माँ को चंद सिक्के दिए और कहा कि बच्चे की पैदाइश के वक्त तुम मेरी सौतन के बच्चे को उठाकर ले जाना और मेरा बच्चा रख देना। जब अदयान की बीवी के पास अपना बच्चा नहीं रहेगा तो अदयान इससे नफरत करने लगेगा और इसकी सारी मोहब्बत मेरे हिस्से में आ जाएगी। लेकिन ये सारा मंजर इस दाई माँ के इस दवाखाने के अंदर काम करने वाली एक मुलाजमा देख रही थी और वो ये भी देख रही थी कि इस दाई माँ ने ये सब कुछ किया है। लेकिन जब ये मुलाजमा ने सारा मामला देख लिया तो इसने मेरे बेटे की जगह इसके अपने बेटे को लपेट कर रख दिया और इसके बेटे की जगह मेरे बेटे को रख दिया। दाई माँ ने इसके बेटे को मेरा समझा और इसको वहां से उठा कर ले गई और जब वो दाई माँ इसको उठा कर ले गई तो इस हकीकत का पता मेरे शौहर को इस मुलाजमत से चल गया। लेकिन मेरा शौहर जानता था कि ये एक किलेदार की बेटी है और अगर मैंने इसको इस अनजान शहर के अंदर कुछ कहा तो मैं किसी न किसी मुसीबत के अंदर फंस जाऊंगा और इसलिए मेरे शौहर ने मुझे खुफिया तरीके से इस राज के बारे में बता दिया था और कहा था कि अगर मुझे कुछ हो जाए तो ये चिट्ठी जाकर काजी साहब को दे देना। काजी साहब खुद गांव वालों के सामने इस बात का फैसला करेगा और जब काजी साहब तुम्हारा बेटा तुम्हारे हवाले कर देगा तो फिर इसको अपने किए की सजा मिल जाएगी। ये सुनकर किलेदार की बेटी ने अपने गुनाह का इकरार कर लिया और फिर काजी साहब ने इसको इस जुर्म में जिंदान में डालने का हुक्म दे दिया। वक्त गुजरता रहा और काजी साहब के इस फैसले की वजह से काजी साहब की शोहरत न सिर्फ इस गांव के अंदर हुई। वक्त गुजरता रहा और इसी गांव के अंदर एक चरवाहा रहता था। एक दिन काजी साहब अदालत में मौजूद थे कि वो चरवाहा अपने मुकदमा लेकर काजी साहब के पास पहुंचा। इसने काजी साहब को कहा, काजी साहब, मैंने आपकी अक्लमंदी और दानाई के बड़े बड़े किस्से सुने हैं, लेकिन मैं एक चरवाहा हूँ और मेरा सारा दिन जंगल में गुजरता है और रात को अपनी झोंपड़ी के अंदर। मुझे गांव के हालात से कोई सरोकार नहीं, लेकिन अब मुझ पर एक ऐसी मुसीबत आ पड़ी है जिससे निकलना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो गया है। ये सुनकर काजी ने कहा, बताओ आखिर माजरा क्या है? तो इसने कहा कि हुजूर, जैसा कि आप जानते हैं कि एक हफ्ता पहले हमारे गांव के सरदार का कत्ल हो गया, या फिर गांव के सरदार की हादसाती मौत की वजह से वो इस दुनिया को छोड़कर चला गया। तो काजी साहब ने कहा, बताओ क्या तुम्हारी कोई अमानत सरदार के पास रह गई थी? तो इसने कहा, हुजूर आप ऐसा ही समझें। काजी साहब ने कहा, तुम अपना मुद्दा सही तरीके से बयान करो। तो चरावे ने कहा, हुजूर आज से तकरीबन एक हफ्ता पहले मुझे बहुत सारी रकम की जरूरत हुई, क्योंकि मैं अपने बेटे को शहर के बड़े से हकीम के पास लेकर जाना चाहता हूँ। आप जानते हैं कि इसको जानलेवा बीमारी है। मैंने सोचा कि मेरे पास और कोई चीज नहीं जिसको मैं बेचकर अपने बेटे का इलाज कर सकूं। हुजूर मेरे पास एक बकरियों का रेवड़ है जिसमें आला किस्म की बकरियां थी, और हुजूर आप जानते हैं कि मैं इन बकरियों का दूध निकाल कर बाजार में जाकर बेचता हूँ और इससे मेरे घर का गुजर बसर होता है। लेकिन जब हुजूर मैंने अपने बेटे को मरते हुआ देखा तो मैं गांव के सरदार के पास गया और कहा, मेरे बकरियों की रेवड़ की कीमत अगर बाजार में लगाई जाए तो 25,000 सोने के सिक्के होंगे, लेकिन मुझे रकम की अशद ज़रूरत है। आप ये रेवड़ खरीद लें और मुझे रकम अदा कर दें। मेरे रेवड़ में मौजूद बकरियां सरदार को
पहले ही पसंद थी। इसने मुझे कहा, मैं तुझे 20,000 सोने के सिक्के दूंगा, तुम ये रेवड़ मेरे हवाले कर दो। मैंने कहा ठीक है। मैंने सरदार के हवाले अपना रेवड़ कर दिया और सरदार ने मुझे कहा कि ठीक 1 हफ्ते के बाद तुझे 20,000 सोने के सिक्कों का बड़ा संदूक मिल जाएगा। हजूर, मुझे सरदार पर बहुत एतबार था, इसीलिए मैंने रेवड़ इसके हवाले कर दिया। हजूर, 3 दिन गुजरे, अचानक सरदार की मौत हो गई। तो मैं जब घर लौटा तो मेरी बीवी ने मुझे कहा कि आप जानते हैं, सरदार का बेटा बहुत ही अय्याश परस्त है और अगर इसने अपने बाप की जगह रकम अदा नहीं की तो हम तो बर्बाद हो जाएंगे। मैंने कहा ऐसा नहीं है, वो अपने मरहूम बाप का कर्जा जरूर चुकाएगा और ये वैसे भी सारे गांव वाले जानते हैं कि वो रेवड़ मैंने गांव के सरदार को दे दिया है। लेकिन हजूर, मेरी बीवी का शक के मुताबिक जब मैं सरदार के बेटे के पास गया तो इसने मुझे धक्के देकर निकाल दिया और कहा, ये रेवड़ तो मेरा अपना सबका गांव से लाया गया है। हजूर, आप मुझे इंसाफ दिलाएं। काजी साहब ने गांव के चंद बुजुर्गों को अपने पास बुलाया तो सारे बुजुर्गों ने गांव के सरदार के बेटे के डर की वजह से इस चरवाहे के खिलाफ गवाही दे दी। चरवाहे ने जब खुद को बर्बाद होते हुए देखा तो इससे रहा न गया और वो सारी रात अपनी झोंपड़ी के अंदर दुआएं मांगता रहा, ए मेरे रब, मेरी मदद फरमा। सुबह उठा तो अचानक इसके दिमाग में ख्याल आया, क्यों ना मैं अपनी फरियाद लेकर अपने वक्त के सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के पास चला जाऊं तो वो मेरी ज़रूर मदद करेंगे। तो इसकी बीवी ने कहा, आपका दिमाग तो ख़राब नहीं, एक चरवाहे को सुल्तान से मिलने की इजाज़त कैसे होगी? तो मैंने अपनी बीवी को कहा, सुल्तान के बारे में बड़ा सुना है कि इसके दर से फ़कीर भी खाली हाथ नहीं लौटता। मैं तो फिर भी एक मेहनतकश मजदूर हूँ। वो चरवाहा सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की महल की तरफ चल पड़ा। गधे पर सवार जैसे ही चरवाहा सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के दरवाजे पर पहुंचा तो इसने देखा कि महल का दरवाज़ा खुला हुआ था और इसमें हर गरीब अमीर किसी रोक टोक के आ जा रहे थे। वो बड़ा खुश हुआ। इसने गधे को एक तरफ बांधा और सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की अदालत में पहुंच गया और जाकर सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी को मुकम्मल रादात सुनाई। ये सुनकर सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह बड़े हैरान हो गए और फिर सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इस सरदार के बेटे को बुलाया और बड़ी अदालत में इसके दलाइल सुने। जब सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इसके दलाइल सुने और गांव वालों की गवाही देखी तो सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर अकेला चरवाहा सच बोल रहा है या फिर ये सरदारों और गाँव वाले। लेकिन सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह समझ गए कि चरवाहा सच बोल रहा है और गाँव वाले सरदार के बेटे की डर से इसके साथ झूठ बोल रहे हैं। सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने हकीकत का पता लगाने के लिए आखिर में कि इनमें ये रेवड़ किसका है, सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने एक अजीब तरकीब बनाई। सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि इस रेवड़ के अंदर से एक बकरी उठा कर लाओ। सिपाही गए और एक अच्छी नस्ल वाली बकरी उठा कर लाए। सारे दरबारी हैरान के आखिर सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह इस बकरी का क्या करने वाले हैं। सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि एक तरफ बकरी को खड़ा कर दो और दूसरी तरफ इस सरदार के बेटे और चरवाहे को खड़ा होने का हुक्म दिया और इनको कहा कि दरमियान में एक कदम का फासला रखो। और फिर सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इन दोनों के हाथ में छोटी छोटी घास की गठिया देने का हुक्म दिया। सारे दरबारी हैरान के आखिर सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह क्या करने वाले हैं। सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी ने अब सरदार और चरवाहे को हुक्म दिया कि तुम दोनों बकरी को अपनी तरफ घास खाने के लिए बुलाओ और बकरी जिसके पास भी घास खाने के लिए गई तो समझो वो इस रेवड़ का मालिक है। ये देखकर इस सरदार के बेटे का रंग तब्दील होने लग गया। तो इतने में चरवाहे ने कहा, हजूर आप तो घास खिलाने की बात कर रहे हैं, मैं सिर्फ अगर बकरी को इशारा दूं तो मेरी तरफ दौड़ते हुए आएंगे। और इतने में इसने वो घास की गठली दोनों गठलियां इस सरदार के बेटे के हाथ में दे दी और खुद बकरी को अपनी तरफ आने का इशारा दिया।
तो इस बकरी की मोहब्बत देखें कि वो बकरी फौरन दौड़ती हुई घास की तरफ ना गई बल्कि आकर चरवाहे के हाथों को सूंघने लगी। ये देखकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने हुक्म दिया कि सरदार को ज़ंदान में बंद कर दो और इसको इस वक्त तक रिहा नहीं करना जब तक एक एक सिक्का इसकी भरपाई न करे। और फिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी अक्लमंदी से बड़ी ही तरीके से सच और झूठ के दरमियान फर्क निकाल दिया। और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने काजी साहब के सामने कहा, काजी साहब, आपकी अक्लमंदी के किस्से मैंने बड़े सुने थे, लेकिन कभी कभी इंसाफ इतना आसान नहीं होता। आपको मालूम था कि ये चरवाहा सच बोल रहा है, लेकिन आपने सिर्फ सरदार के बेटे को देखा, आपने इंसाफ नहीं किया। ये देखकर काजी भी बड़ा शर्मिंदा हुआ और कहा, हुजूर, मैं जिंदगी में पहली बार मरहूम सरदार की वजह से इंसाफ करने से रह गया। और फिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने काजी साहब को माफ कर दिया और इसी तरह सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की अक्लमंदी की वजह से इस चरवाहे का रिवॉर्ड इसके अपने पास लौटाया। और फिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने 20,000 सोने के सिक्के इस चरवाहे को दे दिए और शाही हकीम को कहा कि इसके बेटे का इलाज इस वक्त तक जारी रखो जब तक वो सेहतयाब नहीं होता, और इस इलाज के बदले में तुम इससे एक सिक्का भी नहीं लेना। और इस सरदार के बेटे की झूठ की वजह से वो रेवड़ भी इस चरवाहे के पास वापस आ गया। 20,000 सोने के सिक्के भी मिल गए और इसके बेटे का इलाज भी मुफ्त हो गया और इसका बेटा भी चंद दिनों बाद बिल्कुल सेहतमंद हो गया। मजीद ऐसी ही सबक आमोज कहानियों और वाक़यात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आइंदा आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त